पावर ताकत से भी किसके ऊपर काम आती, इसके तो गरीबा के ऊपर, कमजोरा के ऊपर, माइनॉरिटी के ऊपर जुल्म करते सिनो। भाई कांग्रेस की गवर्नमेंट को बोलना चाहता हूँ, आने वाले दिनों में जिस तरह से तुम्हारी गवर्नमेंट ले लगा है वैसा तुम्हारी गवर्नमेंट भी गिराने की ताकत ये मुस्लिम कम्युनिटी रखिए कर बोलना चाहती हूँ। मैं छोड़ो तेरे रोज मैं क्या टीवी देख नहीं देता माँ, तेरा घर में सबका फोड़ रही माँ, फोड़ता रोज कर को खड़ा कर को पूरा फोड़ कर डाला। कौन भी एमएलए कौन भी आपको कहते नहीं है कौन भी आई नहीं हमारे से, कैसे भाई कितने क्या को बात कर रही सब जने भी, कौन भी आपको ನೋಡಿ ಬಿಡಿಎ ಪ್ರಾಪರ್ಟಿ ಅಂತ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. 3 ತಿಂಗಳ ಮುಂಚೆ ನಾವು ಮನೆ ತಗೊಂಡಿದ್ದು, ಎಲ್ಲ ಒರಿಜಿನಲ್ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ಸ್ ಇಲ್ಲಿದೆ, ರಿಜಿಸ್ಟರ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. 3,90,000 ಸ್ಟಾಂಪ್ ಡ್ಯೂಟಿ ನವೆಂಬರ್ 19, 2025 ನಲ್ಲಿ ಕಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ. ಇವಾಗ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟು ವಿತೌಟ್ ನೋಟಿಸ್ ಅವರು ಡೆಮಾಲಿಷನ್ ಗೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ, ನಮಗೆ ಗೊತ್ತೇ ಇಲ್ಲ. Now we have all the documents. Now they are saying just to leave. Now where we should go now? हमारे ही बेंगलुरु शहर कोहिलो का एक इलाका जिसे फकीर कॉलोनी कहा जाता है, और कुछ हफ्ते पहले वहाँ बुलडोजर की कार्रवाई करते हुए गरीबों के मकान ढा दिए थे। फिर उसके बाद इस सिलसिले में शहर की बहुत सारी तंजीमें, जमातें और मुख्तलिफ अहबाब फिक्रमंद हुए, और अल्लाह का बड़ा फजल है कि गरीबों के मकानों को देने के सिलसिले में अच्छी पहल हुई है। इंशाअल्लाह आजकल में वो मकानात तक़सीम होना शुरू हो जाएंगे। जरा हम तसल्ली से थे, चलो भाई कम से कम उनका छत अगर हट गया है, कुछ और छत मिल रही है, उनके लिए अच्छे मकानात मिल रहे हैं। लेकिन कल सुबह इत्तिला मिली कि सारे पार्ले का एक इलाका तूबा नगर, तो वहाँ फिर एक बड़ी लाट को लेके टोली निकल रही है और मकानों को ढाने का काम शुरू कर दिया है। मुसलसल वहाँ के अहबाब फोन करते रहे और यहाँ की मुख्तलिफ तंजीमें भी पहुँचती रही और वहाँ का मुआयना किया, और जो अहबाब भी अपनी जानिब से जो कुछ कोशिश किया कर सकते थे सबों ने किया है। उसमें से हमने भी छोटी मोटी कोशिश कर ली, और जिन जिन अहबाब से बात किया जाना मुमकिन हो सकता था हमने भी बात किया, और उसके बाद रात में वहाँ उस इलाके का दौरा भी किया। हमारी उन माओं से, हमारे उन भाइयों से जो मुख्तलिफ परेशानियों से दो चार हैं, उनसे भी सुना और उनके दर्द को भी बांटने की कोशिश की गई। फिर उसके बाद हमारी इस रियासत के सीएम साहब से जाके दो टोक अंदाज में हमने ये कहा कि रियासत के सारे मुसलमान आपसे और आपकी हुकूमत से नाराज। ये क्या हो रहा है, ये क्यों कर रोजाना इस तरह की खबरें सुनने को मिल रही हैं। मुसलमानों के दिल बहुत परेशान। अभी कुछ हफ्ते पहले ये वाकया पेश आया, फिर दोबारा इस तरह की बात पेश आ रही है। कहीं मुसलमानों से मजाक तो नहीं हो रहा? सीएम साहब ने हमसे कहा कि हमें भी पता नहीं था कि कौन से अफसरान अचानक इस तरह की कार्रवाई कर दिए हैं। मैंने कहा ना, आपको पता है पता नहीं है ये हमें मालूम नहीं, लेकिन जो भी अफसरान इस तरह की कार्रवाई कर रहे हैं उनको इतनी सख्त सजा दें कि फिर दोबारा किसी अफसर को इस तरह की गलती करने की हिम्मत। 12 के करीब मकानात और उसके बाद कुछ शट डालकर थे 7 के करीब, उसको उन्होंने जेसीबी को लाके ढा दिया था। अब और 200 मकानात गिराने वाले थे। हमने कहा कि फौरन इस कार्रवाई को रोक दें। मुख्तलिफ तंजीमों के तरफ से भी दूसरे अफसरान और अहबाब की तरफ प्रेशर बिल्ट हुआ, जिसकी वजह से सीएम साहब ने भी कहा है कि इंशाअल्लाह अब ये मकानात गिराने की कार्रवाई आगे नहीं बढ़ेगी। जो भी कानूनी दायरे में रहकर उनकी मदद की जा सकती है जरूर मदद करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसी चीजें होती हैं जो कानूनी पेचीदगियों के अंदर उलझी हुई होती हैं। मैं हमारे तमाम अहबाब से ये गुजारिश करना चाहूँगा, देखिए कानून के दायरे में रहकर आप काम करें। अगर आप पे जुल्म हो रहा हो तो ये पूरी कौम आपके लिए खड़ी होगी और आपके लिए लड़ेगी।
اور آپ کا حق دلانے کی فکر کریں. اگر کوئی غلط کام کر دیں تو اس صورت میں قوم آپ کے لیے کھڑی نہیں ہو سکتی. یہاں ہم نے وزیر اعلیٰ سے مطالبہ یہ کیا کہ نہ ان کو نوٹس ملی، نہ ان کے لیے کسی بھی طرح کی کوئی بات پہنچی. اچانک صبح میں آئے، ڈپارٹمنٹ کا ایک بڑا عملہ یہاں متعین ہو گیا اور اچانک گھروں کو اٹھانا شروع کر دیا گیا. ان کے سامان بھی اندر ہی وہ بھی اٹھا نہیں پائے. ان کے بیمار بچے بھی ہیں، وہ اندر پریشان. جب ہم رات میں گئے تھے تو ایک ماں ایک پولیو سے جونج رہی بچی کو اپنے ہاتھ میں لے کے سلا رہی تھی اور کھلے چھت کے اندر بیٹھی. ایسے بہت سارے واقعات. ایک بیمار صاحب جی ہاں روتے ہوئے میرے پاس آئے، آ کے عرض کرنے لگے ہمارا معمولی سا گھر تھا، چھوٹی سی ریک کی چھت تھی، اب اسے بھی ڈھا کر یہ لوگ چلے گئے، اب میں گزاروں، رات کہاں گزاروں. مختلف آزمائشوں سے دو چار ہیں. اس لیے ہم سی ایم صاحب سے بھی اور اسی طرح جتنے بھی افسران ہیں ان سب سے یہ کہنا چاہیں گے، اس طرح ظلم اٹھانا یہ بالکل انسانیت کو شرمسار کرنے کے مترادف. ایسی حرکت نہ کریں. تمام مسلمانوں کے دل بے چین ہیں کہ یہ ہو کیا رہا. اس کی وجہ سے ہمارے دل مضطرب ہیں، پریشان ہیں. ہم ان تمام بہنوں کی طرف سے، ان تمام بھائیوں کی طرف سے، ہمارے ان بوڑھوں کی طرف سے، ان مریضوں کی طرف سے حکومت وقت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس طرح کی کارروائی کرنے والے افسران کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرے تاکہ اوروں کو کبھی ہمت نہ ہو اس طرح کی جرات کرنے کی اور اس طرح کا اقدام کرنے کی. اللہ کرے کہ اللہ رب ذوالجلال ہماری اس ریاست میں امن و امان کے فیصلے جاری و ساری فرمائے اور ہمارے درمیان میں اتحاد مضبوط سے مضبوط بنا دے. جی ہاں، مسلمان متحد رہے، آپس میں ایک دوسرے کی خوشیوں میں اور ایک دوسرے کی پریشانیوں میں جم کے رہے. ہمارے غم میں بھی ہم ایک دوسرے کا ساتھ دیں اور ہماری خوشیوں میں بھی ہم ایک دوسرے کے ساتھی بنے. اللہ اس بات کی توفیق عطا. جو ہوا بہت شرمسار کرنے والا واقعہ ہے جس کی وجہ سے انسانیت شرمسار ہوئی. کچھ غیر مسلم بھائیوں سے بھی میری ملاقات ہوئی تھی رات میں، تو وہ بھی آگے کنڑ زبان میں ہم سے اپنی شکایت پیش کر رہے تھے کہ ہمارے بھی مکانات تھے، ہمارے مکانات بھی یہاں ڈھا دیے. یہ جو کچھ چیزیں ہو رہی ہیں اس کی وجہ سے یقیناً پوری انسانیت کو بڑی پشیمانی بھی ہوئی ہے، پریشانی بھی ہوئی ہے. اللہ کرے کہ اللہ اس طرح کے حالات سے ہماری ریاست کی حفاظت فرمائے.